मोहतरम सामीन, कुरान हकीम में कई बार आया है अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह के इताअत करो और रसूल की इताअत करो। इसमें लफ्ज़ रसूल के ऊपर मैं आपकी खिदमत में एक ख़ास बात अर्ज़ करने वाला हूँ कि जो बात आगे कही जा रही है उसमें अगर नबी के ज़िंदगी का वाक़या है तो फिर नबी की शख्सियत और ज़ात मुराद है। अगर मुतलक अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, मिसाल अकीमुस्सलात व आतु ज़कात अतीउर रसूल लअल्लकुम तुरहमून, यहाँ दायमी मसला है। कायम करो सलात को जिससे लोगों को ज़कात सामान्य परवरिश मिले, अतीउर रसूल, रसूल की इताअत करो लअल्लकुम तुरहमून। तो यहाँ नबी अलैहिस्सलाम के ज़िंदगी के साथ ये बात मखसूस नहीं है कि ज़िंदा हो तो इताअत करो। अगर ज़िंदा नहीं है नबी अभी के दौर में, जैसे हम अभी आप गुज़र रहे हैं मौजूदा दौर में, नबी के वफ़ात के बाद के दौर की बात है, तो वहाँ रसूल की माना होगी कुरान, माना इताअत करो कुरान के। रसूल का लफ्ज़ जो अल्लाह ने फरमाया, तो रसूल रिसालत का पैकेज, इताअत करो रिसालत के पैकेज की, और वो इताअत रिसालत का पैकेज जो है वो कुरान है। तो ये एक हर एक आदमी के जहन में, अब मैं ये वजाहत इसलिए कर रहा हूँ कि लोग ये बनाए बैठे हैं बात कि अतीउल्लाह के माना है कुरान, अतीउर रसूल के माना है हदीस, और हदीस तो मुनकर कुरान है। हदीस में एक भी हदीस, लाखों हदीसें हैं, अंबार हदीसें हैं, एक भी हदीस सारे ढेर में से, अंबार में से कोई नहीं दिखा सकता कि नबी ने कुरान पढ़कर फिर उसकी तफसीर अपनी हदीस से बयान की हो। फिर बताओ कि वो फिर अती रसूल के माना इल्म हदीस कैसे हुआ? नबी पर तो बंदिश है कि वला ताजल बिल कुरान मिन कब्ल अन युक़ज़ा इलैका वही वक़ुल रब्बि ज़िदनी इल्मा, वही न मुकम्मल हुआ हो किसी मसले में तो ला ताजल बिल कुरान, कुरान के आने से, वही के आने से पहले अपनी तरफ से वजुलत न करना। अब जो नबी पर बंदिश है अपनी तरफ से बात करने के ऊपर, तो फिर हदीसें कहाँ से आई, किसने बनाई? नबी को तो अल्लाह का आर्डर है सख्त, वो आर्डर आपने पढ़ा है कि वलौ तक़व्वल अलैना बाज़ल अक़ावील लअख़ज़ना मिन्हु बिल यमीन सुम्मा लक़तअना मिन्हुल वतीन, अगर ये मोहम्मद एक कौल भी बनाए तो हम ताकत से पकड़ के उसकी रगे हयात काट देंगे। वमा मिनकुम मिन अहदिन अन्हु हाजिज़ीन, किसी में ये मजाल नहीं है जो हमें इस ऑपरेशन से रोक सके। तो हदीस तो है ही नहीं। नबी अल्लाह का फरमाबरदार बंदा था और उसने बहुत इज़्ज़त से ज़िंदगी गुजारी, अल्लाह से मोहब्बत और इताअत में उसने सारी ज़िंदगी यानी कुर्बान कर दी। तो उसके नाम से ये झूठी हदीसें बनाई गई हैं, ये इमामों के नाम से हदीसें हैं कि नबी के खाते में डालते जा रहे हैं। तो इताअत जो है रसूल की माना है कुरान की इताअत, इताअत अल्लाह की भी माना इताअत कुरान की, इताअत रसूल की माना भी इताअत कुरान की। अल्लाह और रसूल को जो जुदा करेगा, तो मैंने अर्ज़ किया कि जो लोग कहते हैं कि अतीउल्लाह की माना कुरान की इताअत करो, अती रसूल के माना हदीस की, ये नबी अल्लाह के रसूल और अल्लाह के दरमियान तफरीक डाल रहे हैं। ये तफरीक कुरान ख़ुद बताता है कि इन्नल्लज़ीना यकफ़ुरून बिल्लाहि व रुसुलिही व युरीदून अन युफ़र्रिक़ू बैनल्लाहि व रुसुलिही व यक़ूलून नु'मिनु बिबाज़िन व नकफ़ुरु बिबाज़ व युरीदून अन यत्तख़िज़ू बैन ज़ालिका सबीला उलाइका हुमुल काफ़िरून हक़्क़ा। ये सूरत निसा की
آیت نمبر 150 101 اس پر آپ غور کریں. رب تعالیٰ فرماتا ہے جو لوگ تفریق ڈالتے ہیں اللہ اور اس کے رسولوں کے بیچ میں، تفریق ڈالنے والے، اور کیسے تفریق ڈالتے ہیں؟ کہتے ہیں نؤمن ببعض و نکفر ببعض، جہاں جی چاہے تو قرآن پر عمل کیا، جہاں جی چاہے حدیث پر عمل کیا. تو حدیث پر عمل کرنا یہ کفر ہوا قرآن کے ساتھ، نکفر ببعض ہو گیا، کیونکہ قرآن جو ہے دعوت کا دیتا ہے الا للہ الدین الخالص، اللہ کو ہی حق ہے خالص دین پیش کرنے کا، اس کے لیے اللہ کی کتاب قرآن ہی خالص ہے، اس کو چھوڑ کر دوسرے کسی ماخذ کی طرف نہ جاؤ. یریدون ان یتخذوا بین ذلک سبیلا، یہ چاہتے ہیں کہ اس کے بیچ بیچ میں کوئی نئی راہ اپنی کھولیں، نہ قرآن پر چلیں اور نہ حدیثوں کے حساب سے یہ قرآن کے معاملات میں جو اللہ کے احکام ہیں اس کے اوپر عمل کریں. یہ اولئک هم الکافرون حقا، خدا نے کہا یہ بڑے منکر ہیں، یہ سچ پچ کافر ہیں جو اللہ کے اور رسول کے بیچ میں تفریق ڈالتے ہیں. یہی دوسرے الفاظ میں بات یہودیوں کے لیے قرآن نے صورت حشر میں بھی بتائی کہ ذالک بانہم شاقوا اللہ ورسولہ، یہ یہودی ولولا ان کتب علیہم الجلا، اگر ہم ان کے اوپر جلاوطن کر دینا نہ لکھتے تو لعذبہم فی الدنیا، ان کو اللہ تعالیٰ دنیا میں سزا دیتا، ولہم فی الآخرۃ عذاب النار، جہنم کا آگ والا عذاب اس کے علاوہ ہے. اور یہ کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے اللہ اور رسول کے درمیان تفریق ڈال دی، شاق اللہ، جدا کیا تھا، چیرا تھا، اللہ کو اور بنایا، رسول کو اور بنایا، قرآن کو جدا کر کے پھر حدیثوں کے نام سے جھوٹ لگائے. وَمَن يُشَاقِقِ اللَّهَ، جو اللہ کو جدا کرے گا رسول سے، فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، پھر اللہ تعالیٰ سخت عذاب دینے والا ہے. تو انہوں نے رسول کو اللہ سے جدا کیا ہے، اللہ کو رسول سے جدا کیا ہے. تو یہ جو ان کی سازش ہے، یہ اطاعت کے لفظ کے اندر جو ہے رسول کو بھی مستقل طور پر انہوں نے شریک بنایا ہے. ورنہ صورت انفال میں قرآن نے کہا کہ اطیعوا اللہ ورسولہ ولا تولوا عنہ وانتم تسمعون، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، ولا تولوا عنہ، اس سے منہ نہ موڑو، اس ایک سے منہ نہ موڑو. تو ایک کیا ہوا؟ اوپر تو دو ہیں، اللہ بھی ہے رسول بھی ہے، اور نہ منہ موڑو اس ایک سے. تو اللہ کا یعنی مفہوم، رسول کا مفہوم مشترک مفہوم ہے، وہ قرآن ہے. لا تولوا عنہ، اس سے منہ نہ موڑو. اور اس کے علاوہ سورۃ نور میں ہے اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وأطیعوا الرسول لعلکم ترحمون، صلاۃ قائم کرو، جو دے دو پرورش کا سامان لوگوں کو. تو یہ کیسے ہوگا؟ اطاعت رسول سے ہوگا. اطاعت رسول کیسے ہوگی؟ قرآن پر چلنے سے ہوگی. تو قرآن سب کا مشترک قائد ہے، پیشوا ہے، ماخذ ہے. اور یہ بھی صورت نساء کی آیت نمبر 64 میں فرمایا کہ وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ، ہم نے کوئی ایسا نہیں بھیجا رسول جو اللہ کے قانون کے سوا اس کی اطاعت کی جاتی ہو. رسول کی اطاعت بھی اللہ کے قانون کے ساتھ ہوگی. اللہ باذن اللہ، اذن بمعنی قانون ہے. یہ نہیں ہے کہ خدا سے پوچھ کر کے رسول کے پیچھے چلو. خدا نے قانون کی کتاب بتائی ہے، دی ہے آپ کو. رسول کا منصب، رسول کا عہدہ بھی قرآن نے سمجھایا ہے. اب اس قرآن والے قانون کے ساتھ رسول کی اتباع کرو گے تو وہ قرآن کی شکل میں ہی کر سکتے ہو. قرآن کے بغیر تم رسول کی اتباع نہیں کر سکتے. دیکھو کہ اطاعت رسول، اس کے اندر آپ اس آیت کے اندر صورت آل عمران کی 159 پر بھی غور کریں کہ فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ
वस्तगफिर लहुम वशाविरहुम फिल अम्र फ़इज़ा अज़मत फ़तवक्कल अलल्लाह वल्लाहु युहिब्बुल मुतवक्किलीन। ऐ नबी, तो अपने नरम दिली के साथ, रहमत और मेहरबान होने के साथ नरम हो गया है अपने साथियों के लिए। अगर तू ऐसे न करता और तू सख्त हो जाता, गलीज़ुल क़ल्ब, अपनी दिली यानी सख्ती और यानी अपने साथियों से ऐसे पेश आता तुर्श रूह से, तो लन फज़ू मिन हौलिक, ये आपके चारों तरफ से भाग जाते, जुदा हो जाते। इसलिए फ़अफ़ु अन्हुम वस्तग़फ़िर लहुम, इनको दरगुजर कर इनसे हर कमी बेशी में माफ़ी दिया कर इनको, और वस्तग़फ़िर लहुम, इनके लिए इस्तिग़फ़ार भी क्या कर। वशाविरहुम फिल अम्र, ए नबी ये तेरे साथी हैं, इनके साथ तू मशवरा भी क्या कर। अब नबी मशवरा करे अपने साथियों से, मशवरे में जो बात पुख्ता पास हो जाए, फ़इज़ा अज़मत फ़तवक्कल अलल्लाह, फिर उस पर चलो। माना नबी के साथियों की इतनी हैसियत है कि नबी उनसे पूछ के मशवरे के साथ भी काम करता है। तो इताअत में मशवरा नहीं होता, जो मशहूर माना है इताअत की, वहाँ मशवरा ख़त्म। तो यहाँ मशवरे की बात बता करके कुरान ने समझा दिया कि अंबिया अलैहिस्सलाम, यहाँ खुद मोहम्मद अलैहिस्सलाम को ये बात इस आयत में खिताब है कि नबी तो अपने दोस्तों साथियों से भी मशवरा लेकर काम के फैसले किया कर। तो इताअत में ये गुंजाइश रखी गई है कि फिर अमल करने के तरीके, एक तो कुरान का हतमी फैसला है, कुरान ने एक बात कर दी, वो कन्फर्म है। अब उसके ऊपर अमल करने के सिस्टम में, अदायगी में ये तरीक़ेकार में मशवरे होते हैं। उसके अंदर सहाबा की बात भी चल जाती। सहाबी एक नबी उसको कहता है कि अपने बीवी को तलाक मत दो, मैं, उसने कहा मैं दूंगा। नबी कहता तेरे लिए अच्छा नहीं है, फंस जाएगा। उसने कहा फंसो तो फंसो, और दे डाली। वो सूरत अहज़ाब में तुमने पढ़ी है। तो नबी के साथ ज़ाती मामलात में वो अकड़ भी गए, और नबी ने बाज़ लोगों को जो मुनाफिक थे जंग से बहाना करके छुट्टी लेनी चाहिए, तो नबी ने तफ्तीश नहीं कराई। तो अल्लाह ने कहा ये क्यों, क्या। और की तरह ये भी, उनके घर भी यानी खाली हैं जो तेरे साथी तेरे साथ लड़ रहे हैं, तो इनके कैसे घर नंगे हो गए जो झूठ कह के तो से छुट्टी ले गए। ये बार हम छोड़ देते हैं, आइंदा मुआखज़ा होगा। कितनी वार्निंग है नबी को। तो नबी की इताअत कुरान के ज़रिए, कुरान ने ये बात आपको बताई। सूरत मैंने कहा कि निसा के 64 आयत में, वमा अरसलना मिन रसूलिन इल्ला लियुताअ बिइज़्निल्लाह, नबी की इताअत होती है बिइज़्निल्लाह होती है, अल्लाह के कानून के तहत होती है। बग़ैर कानून के नबी की इताअत भी नहीं हो रही। तो कानून इतनी बड़ी बात है, इतनी पुख्ता बात है, मुस्तहकम बात है, जो नबी को भी मुतमईन करना पड़ता है साथियों को। तो मैं कुरान से तुम्हें कह रहा हूँ, कुरान के बग़ैर नबी कहेगा भी नहीं, ये भी कन्फर्म बात है। तो मतलब ये है कि अती रसूल का लफ्ज़ जो नबी के ज़िंदगी के बाद के लिए अगर इस कहीं भी कुरान में आया है, तो उससे मुराद कुरान है, और उससे मुराद इनका वाला इल्म हदीस नहीं है। इन्होंने खामखा ये मशहूर किया है। और देखें कुरान क्या तो बताता है कि मा कान लिबशरिन अन युतियहुल्लाहुल किताब वल हुक्म वन नबुव्वत सुम्मा यक़ूलु लिन्नासि कूनू इबादन ली मिन दूनिल्लाह वलाकिन कूनू रब्बानिय्यीन बिमा कुंतुम तुअल्लिमूनल किताब व बिमा कुंतुम तदरुसून। बहुत बड़ी बात है ये। सूरत आल इमरान की आयत नंबर 79 है। फरमाया कि किसी इंसान को ये इख्तियार नहीं है जो अल्लाह उसको नबी बनाए, मिसाल या युतियहुल्लाहुल किताब, साहिब किताब बनाए, रसूल बनाए, नबी बनाए, वल हुक्म, हुक्मरान बनाए, नबी व नबूवत, नबूवत भी दे। इन मनसबों के मिलने के बाद उसको ये पावर नहीं, इख्तियार नहीं जो यक़ूल लिन्नास कूनू इबादली, लोगों को कहे कि मेरे अब्द बनो, मेरे नौकर बनो, किसी की ये मजाल नहीं। नबी है, रसूल है, बादशाह है, साहिब किताब है, लोगों को अपना नौकर बना के न चले।
یہ عبد بنا کے نہ چلے. کونو عباد لی، تم میرے عبد ہو جاؤ، میری عبادت کرو. نبی کو بھی اختیار نہیں جو لوگوں کو یہ کہے. کتنی بات بڑی قرآن نے بتا دی. کونو عباد لی من دون اللہ، اللہ کو چھوڑ کر میرے کہے پر چلو. تو حدیثیں کئی ایسی ہیں جو قرآن کے ٹکر میں ہیں. میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ محکم آیات جو قرآن کی ہیں، سارا قرآن محکم ہے، ان کو چھوڑ کر یہ حدیثوں پر چل رہے ہیں. تو یہ عباد لی من دون اللہ قرآن ہے، خود رسول کے منکر ہو گئے. اس آیت کے حوالے سے یہ جو صورت آل عمران کی آیت ہے 79، اس کے مطابق تو وہ رسول کے بھی منکر ہو گئے. رسول کے محبت کے نام سے، رسول کے محبت کے نعرے سے، دم بھرنے سے خود رسول کے بھی منکر ہو گئے. کیونکہ جو وہ حدیث کے اوپر چلتے ہیں تو گویا کہ رسول کے بھی منکر ہو گئے کہ رسول نے انہیں کو کہا تھا کہ میرے اللہ کو چھوڑ کر میرے عبد بنو گے تو میں آپ کو اس بات کی اجازت نہیں دوں گا. میں کیا کہتا ہوں، رب تعالیٰ رسول فرماتا ہے ولیکن کونو ربانیین، تم ہو جاؤ ربانی. رسول کا حکم تو یہ ہے. ربانی کی معنی کیا ہے؟ لوگوں کی پرورش کرو، لوگوں کی تربیت کرو، لوگوں کو علم دو. لوگ بھوکے ہیں، ننگے ہیں، ان کے خبرداری کرو. بما کنتم تعلمون الکتاب و بما کنتم تدرسون، تم قرآن میں یہی پڑھ چکے ہو کہ لوگوں کو کھانا کھلاؤ. و بما کنتم تدرسون، تمہیں قرآن نے درس یہ دیا، قرآن کا مدرسہ تمہیں یہ کہتا ہے کہ بھوکھوں کو ننگوں کو کھلاؤ پلاؤ. تو تم نے حدیثیں بنائی ہیں ایک کی ایک، جو ہم وقت بہ وقت بتاتے رہے ہیں کہ نبی نے جاگیر دے دی فلانے کو. یہ حدیثیں ہیں. وہ بھی ایک رشتہ دار تھا، اس کو یا ایک آدمی کو کہا کہ یہاں سے گھوڑے پر چڑھو، جتنے تک تیرا گھوڑا پہنچے اتنے تک یہ جاگیر میں نے تجھے. احمد بن حنبل کی کتاب میں یہ حدیث ہے. تو نبی کو تو تم نے کیا سے کیا بنا دیا، جھوٹ مار کے نبی کو مخالف قرآن تم نے بنا دیا ہے. تو قرآن کہتا ہے کہ اطاعت رسول کے معنی اطاعت قرآن ہے، اطاعت رسول کے معنی اطاعت خدا ہے. تو اس بات کو انہوں نے اپنا رنگ دے رکھا ہے کہ حدیثیں ہی اطاعت رسول ہیں. یہ ان کی خرافات ہے، غلط ہے، خلاف قرآن.